अस्सलाम वालेकुम ख्वातीन व हज़रात, आज के सियासी लोग के साथ मैं हूं कतरीना हुसैन और आज आपको मैं एक साल वापस ले जाना चाहती हूं। पिछले साल 19 फरवरी लगभग यही वक्त था और हम लोग अनाउंस कर रहे थे मुल्क में नेशनल असेंबली के और प्रोविंशियल असेंबली के रिजल्ट्स, और 19 फरवरी को हमें अंदाजा हो गया था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दोनों लीडिंग पार्टीज है और हमें उम्मीद ये थी कि शायद कोalition बनेगी, क्या होगा। और फिर जैसे कि हमने देखा कि इत्तेहाद हुआ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की कोalition बनी। सेंटर में, पंजाब में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की डोमिनेंस थी फेडरल लेवल पे और पंजाब में मुस्लिम लीग नून की। लेकिन अब एक साल बाद वो सिलसिला नहीं है। इस्लामाबाद में नेशनल असेंबली में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने इत्तेहाद छोड़ दिया है, वजारतें भी उन्होंने छोड़ दी। और हम आपको याद दिला दें, वजारतें उन्होंने इसलिए छोड़ी, इसी के उनका कहना यह था कि हुकूमत ने जजेस को बहाल नहीं किया। आज हम नजर दौड़ाएंगे क्या क्या हुआ है गुज़िश्ता कुछ दिनों में और आगे क्या होने जा रहा है। वील ट्राई टू पुट थिंग्स इन कॉन्टेक्स्ट। आइए आपका मेहमानों से तारुफ कराते हैं। आज हमारी पहली मेहमान है डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है और फेडरल मिनिस्टर हैं फॉर पॉपुलेशन वेलफेयर। स्टूडियो में आज हमारे दूसरे मेहमान हैं हाफिज हुसैन अहमद साहब, डेप्यूटी सेक्रेटरी जनरल हैं जमीयत उलमाए इस्लाम फजल रहमान ग्रुप। और लाहौर में हमारे साथ मौजूद हैं एहसन इकबाल साहब, आप MNA हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आप हमारे प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं। मैं पहले से अपोलोजाइज कर दूं कि एहसन साहब के साथ हमें जरा सैटेलाइट डिले का जरा टाइम होगा, इसी के वो सैटेलाइट में 2-3 सेकंड का डिले होता है। डॉक्टर फिरदौस, पहला सवाल तो मैं आपसे यही करूंगी कि जजेस की बहाली के हवाले से अचानक हमने देखा कि एतजाज एहसन साहब जो आपके पार्टी के सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर हैं, उनको CC से आप लोगों ने बाहर कर दिया है और वो लीडिंग लाइट है लॉयर्स की मूवमेंट के भी। पीपल्स पार्टी बखला क्यों गई है? देखिए कतरीना, ये बात कहना कि पीपल्स पार्टी ने बुखलाहट में ये फैसला किया है, मैं इस सोच को उन नहीं करती। असल बात यह है कि कुछ पार्टी इंटरनल डिसिप्लिनरी मूवमेंट्स होती हैं, पार्टी के अंदर भी मुख्तलिफ सोच रखने वाले लोग जहन और अफराद होते हैं, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये एक डिफरेंट कल्चर और कह लूँ असासा है कि इस पार्टी के अंदर हर तरह के स्कूल ऑफ थॉट को अकोमोडेट किया गया। और मुसलसल आपने देखा कि एतजाज एहसन साहब की ज़ात के हवाले से पार्टी के अंदर बेशुमार प्रेशर आए और हमें पार्लियामेंट्री मीटिंग। तो क्या इतराज क्या था आप लोगों को कि CC में रह के वो आप लोग की पार्टी के पॉलिसी के खिलाफ जा रहे थे? देखिए, उसमें इतराज ये था कि लोगों को जो ओवरऑल एक पार्टी का थिंक टैंक है, एक वोटर्स है हमारे, एक निचली सतह पे बैठा हमारा जो वर्कर है, उसका हाथ जो होता था वो लीडरशिप के गिरेबानों तक आता था और वो ये झंझोड़ के पूछता था कि हमारी गवर्नमेंटल लेवल पे जो चीजें हो रही हैं, हमें PMLN जो डैमेज कर रही है या उसकी जो पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग चल रही है, उसमें तो आपके पास जस्टिफिकेशन है कि वो एक डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टी है और उसने एक डिफरेंट पॉलिटिकल मूव के तहत चलना है कि उसके अपने पॉलिटिकल इंटरेस्ट हैं। आपके विद इन दी पार्टी वो लोग जो पार्टी को नुकसान पहुंचा रहे हैं और पार्टी की कॉज को, यानी लोगों के सामने एक पार्टी का डिस्टॉर्टेड इमेज आपके वर्कर आपसे ये नहीं पूछते कि आप लोग अपने वादे करके निभाते नहीं है? हमारे वर्कर्स को अच्छी तरह से याद है कि जो वादे हमने किए हमने पूरे किए हैं और पार्टी उन वादों को पूरा करने की सलाहियत रखती है। हाँ, मैं इस पॉइंट पर वैसे वापस आऊंगी, लेकिन हाफिज हुसैन साहब, आप हमें बताएंगे कि आपने एक साल आपने देखा इस हुकूमत की परफॉर्मेंस। फरवरी 19 तारीख आ गई है, वैसे इन्होंने हल्फ उठाया था मार्च में, बट आई थिंक वी कैन से कि एक साल की एनिवर्सरी तो है डेमोक्रेसी की बहाली की। किस तरह देखते हैं आप इनकी परफॉर्मेंस? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुनियादी तौर पर 18 फरवरी को जो अवाम ने फैसला दिया था वो आईनी तौर पर 5 साल के लिए है। जो वादे किसी भी जमात ने किए थे उसकी ईफा के लिए 5 साल उनको दिया जाता है आईनी तौर पर। लेकिन यहाँ जो सूरत हाल ये हुई कि इंतखाब के फौरन बाद और हुकूमत के क़याम के बाद पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून का एक मुआहदा हुआ, उसमें 10 दिन की एक मुद्दत दी गई
یعنی 5 سال ان کا استحقاق بنتا تھا مسائل کو حل کرنے کے لیے، لیکن جو معاہدہ ہوا، اور وہ عجیب بات ہے کہ کولیشن میں 4 جماعتیں تھیں، ان میں سے 2 نے بیٹھ کر معاہدہ کیا، باقی 2 کو انہوں نے ان بورڈ نہیں لیا، شامل نہیں تھے، شامل نہیں کیا۔ اس سے یہ ہوا کہ لوگوں کی توقعات 10 دن کے اندر مرتکز ہوئے۔ اس کے بعد پھر جب آپ بورڈ پر ریکارڈ کا ذکر کر رہے ہیں؟ جی ہاں، اس کے بعد پھر 1 مہینے کی بات ہوئی، جی، لیکن اس سے ہٹ کر انہوں نے اٹھ کر یہ فیصلہ کیا کہ ہم 100 دن کے اندر یہ معاملات طے کریں گے۔ حالانکہ آئینی طور پر پیپلز پارٹی یا مخلوط حکومت اس کی پابند نہیں ہے کہ وہ 100 دن کے اندر مسائل کو حل کریں، لیکن ایک خاص میں عرض کروں یہ بات، لیکن جب 100 پھر لوگوں کی توقعات 100 دن تک محدود ہوئی، اب 100 دن بھی گزر گئے اور اس کے ساتھ ساتھ معاملات جو ہے نا مزید الجھتے گئے، اور میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ حکومت کے حوالے سے 18 فروری کو عوام نے جن توقعات کا اظہار کیا تھا، جس لیول پر اور جس انداز میں، ان کی مایوسی بھی اسی لیول اور اسی انداز کے سامنے آئی، کیونکہ 3 نومبر کو جو اقدام ہوا تھا، جنرل پرویز مشرف نے ایک بار پھر آئین کو معطل کیا، اس اقدام کے لیے توقع تو مسلم لیگ کاف تک کو شاید یہ تھی، پرویز مشرف کو بھی تھی کہ پہلے مرحلے میں ہی اسمبلی کے بیٹھنے کے بعد اس غیر آئینی اقدامات کا خاتمہ، پھر 17ویں ترمیم، جس کے بارے میں بالکل یہ 2 ٹوک بات تھی کہ 17ویں ترمیم کے خاتمے پہ سب متفق تھے اور ہیں، ان کو طے کیا جائے۔ جہاں تک ججز کا تعلق ہے، میں ایک بات عرض کروں کہ اگر 3 نومبر کے غیر آئینی اقدامات کو حسب وعدہ ختم کیا جاتا تو ججز کا معاملہ بھی نہیں رہتا۔ ایگزیکٹلی۔ اور اب چلتے ہیں لاہور کی جانب، حافظ صاحب اور ایس ایس صاحب کو انوالو کرتے ہیں۔ اور ایس ایس صاحب، میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ اب 1 سال ہو گیا ہے، پاکستان مسلم لیگ نون نے حکومت چھوڑ دی، ایسی منسٹریز چھوڑ دی، آپ لوگ نے حکومت چھوڑ دی، لیکن آپ اسمبلی میں موجود ہیں۔ اب 1 سال میں جو آپ کی صورتحال ہے، اب لگتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون غالباً کچھ رپورٹس آئیں کہ آپ لوگ ذرا ڈاماڈول ہیں لائرز کی دھرنے کے حوالے سے، لانگ مارچ میں شرکت آپ لوگ کی تیار ہے۔ لائرز ہمیں بتایا گیا کہ آج رات سب لاہور کی طرف آ رہے ہیں، کل آپ لوگوں کی قیادت کے ساتھ ان کی ملاقات ہے۔ آپ لوگ کو ایشو کیا ہے لائرز کی فی الحال موومنٹ کے حوالے سے؟ دیکھیں کترینہ، 2 ایشوز ہیں، آپ نے ابھی 1 سال کی بات کی، تو میں یہ کہوں گا کہ 1 سال پہلے جب الیکشن ہوئے 18 فروری کو، تو لوگوں نے پاکستان میں ایک فیصلہ کن تبدیلی کے لیے ووٹ دیا۔ لوگ چاہتے تھے کہ جنرل مشرف کی وہ پالیسیاں جس سے ملک انتشار کا شکار ہوا، جس میں کہ 3 نومبر کا ان کا عدالت کے خلاف حملہ شامل تھا، جس میں 17ویں ترمیم شامل تھی، جس کی وجہ سے ملک کا آئین کی حالت بگڑ گئی، اس میں ان کی خارجہ پالیسی شامل تھی، جس میں کہ ڈرون حملے پاکستان کی مغربی سرحدوں پر ہو رہے تھے۔ لوگ چاہتے تھے کہ ہمارے جج بحال ہوں گے اور پی سی او جج نکلیں گے، ہمارے ملک کے اندر لوڈ شیڈنگ ختم ہوگی، بجلی گیس کے مسائل ٹھیک ہوں گے، بے روزگاری، غربت، مہنگائی میں کمی آئے گی۔ لیکن 1 سال کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ تمام کے تمام مسائل اسی طرح ہیں۔ ہم نے نیک نیتی سے حکومت کو اس لیے شامل ہوئے تھے کہ ہم مل کر ملک کو ان مسائل سے نکالیں گے، لیکن ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا، تیسرے کے بعد چوتھا معاہدہ جب ہمارے ساتھ احترام نہیں کیا گیا تو ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں رہ گیا تھا کہ سوائے اس کے کہ ہم اپنے آپ کو پھر اس کشتی سے علیحدہ کر لیں، ورنہ ہمارا بھی جو رسوائی جو ہے ان کے برابر ساتھ ہی ہوگی۔ چلیے، میں اقتصادی اور معاشی مسائل کے لیے تو سمجھ سکتا ہوں کہ کچھ وقت چاہیے ہوگا، لیکن 17ویں ترمیم ختم کرنے کے لیے، جج بحال کرنے کے لیے تو کسی قسم کی کوئی بجٹ کی ضرورت نہیں تھی، اس کے لیے تو صرف نیت اور ارادے کی ضرورت تھی۔ ابھی اعتزاز احسن صاحب کے بارے میں سن رہا تھا کہ جی وہ ان کا رویہ پارٹی کے لیے شرمندگی کا باعث ہے۔ مجھے ابھی چند مہینوں پہلے تک کی بات یاد ہے کہ پیپلز پارٹی کا ہر بندہ